वक्फे के बाद दोबारा आपका इस्तकबाल है। मजीद बढ़ेंगे खबरों की जानिब। सुप्रीम कोर्ट ने जम्मू कश्मीर के पहलगाम में दहशतगर्दाना हमले के बाद पाकिस्तान जलावतनी के खतरे का सामना करने वाले श्रीनगर के एक खानदान को जुमा को अबूरी राहत दी। जस्टिस सूर्यकांत और एल.के. सिंह के बेंच ने मुतल्लिका हुक्काम को हिदायत दी कि वह हिंदुस्तानी शहरियत के दावों की तस्दीक के बाद फैसला होने तक खानदान के खिलाफ मुल्क बदरी समेत कोई जबरदस्ती कार्रवाई न करे। 22 अप्रैल 2025 को पहलगाम में एक दहशतगर्दाना हमले में कम अज कम 26 अफराद मारे गए थे। इस वहशियाना वाक़े के बाद श्रीनगर के एक शादीशुदा जोड़े और इनके 4 बच्चों को मुल्क बदरी के खतरे का सामना है। खानदान ने अदालत के सामने दलील दी कि वो हिंदुस्तानी शहरी है और इनके पास आधार कार्ड, पैन कार्ड, वोटर शनाख्ती कार्ड और हिंदुस्तानी पासपोर्ट जैसे सरकारी शनाख्ती कार्ड है। पहलगाम हमले के बाद हिंदुस्तान और पाकिस्तान के दरमियान कशीदगी में इजाफा हुआ, जिसके बायस हिंदुस्तानी हुकूमत ने पाकिस्तानी शहरियों के लिए वीज़ा सर्विस मुअत्तल करते हुए तमाम पाकिस्तानी शहरियों को 27 अप्रैल तक मुल्क छोड़ने का हुक्म दिया था। दरख्वास्त गुजारों के अहल खाना ने इल्ज़ाम लगाया कि उन्हें बिला जवाज़ हिरासत में ले लिया गया, हालांकि इनमें एक ने बहुत पहले अपना पाकिस्तानी पासपोर्ट हवाले कर दिया था और वह हिंदुस्तान में आबाद हो गया था। खानदान की नुमाइंदगी करने वाले वकील नंद किशोर ने अदालत को बताया कि खानदान का एक फर्द बेंगलुरु में काम करता है जबकि बाकी श्रीनगर में रहते हैं। मुतल्लिका फरीकीन के दलाइल सुनने के बाद बेंच ने कोई भी कार्रवाई करने से पहले खानदानी दस्तावेजात की दुरुस्त तस्दीक की जरूरत पर जोर दिया। बेंच ने कहा कि इंसानी उनसर के अलावा ऐसे मसाइल हैं जिनकी तौसीक की जरूरत है। चूँकि हक़ाइक़ पर मबनी दरख्वास्तों में तस्दीक की जरूरत होती है, इसलिए हम इस मामले को बगैर किसी काबिलियत के निपटा देते हैं। हुक्काम को हिदायत दी कि वो इनके नोटिस में लाए गए दस्तावेजात और दिगर मुतल्लिका हक़ाइक़ की तस्दीक करे। अदालत ने हिदायत दी कि हुक्काम की जानिब से जल्द अज जल्द मुनासिब फैसला किया जाए जबकि कोई मखसूस डेडलाइन मुकर्रर करने से गुरेज किया जाए। बेंच ने वाज़ेह किया कि अगर खानदान नताइज से मुतमईन नहीं है तो वो मज़ीद राहत के लिए जम्मू कश्मीर हाई कोर्ट से रुजू कर सकते हैं। सदर जमहूरिया हिंद द्रौपदी मुर्मू ने बुजुर्गों को माजी की कड़ी और मुस्तकबिल का रहनुमा करार देते हुए कहा कि हर किसी को इनकी रहनुमाई की अहमियत देते हुए इनकी कीमती सोहबत से लुत्फ़ अंदोज़ होना चाहिए। मिस्टर मुर्मू ने जुमे को यहाँ राष्ट्रपति भवन कल्चरल सेंटर बुजुर्ग शहरियों की फलाह व बहबूद के लिए एक पहल उम्र के साथ विकार के उन्वान से एक प्रोग्राम में हिस्सा लिया। मरकजी वज़ारत बराए समाजी इंसाफ और बेइख्तियार रेत के ज़ेर एहतमाम इस तकरीब में सीनियर सिटीज़न वेलफेयर पोर्टल का आगाज़, बुजुर्ग शहरियों के लिए रहायशगाह का वर्चुअल इफ्तिताह, माविन आलात की तकसीम और महकमे समाजी इंसाफ और बाइख्तियारकारी और ब्रह्मा कुमारी तंजीम के दरमियान मफाहिमत नामे पर दस्तखत भी किए गए। सदर ममलिकत ने इस मौके पर कहा कि वालिदैन और बुजुर्गों का एहतराम हमारी सकाफत का हिस्सा है। आम तौर पर ख़ानदान में देखा जाता है कि बच्चे अपने दादा दादी के साथ बहुत आराम से रहते हैं। बुजुर्ग ख़ानदान के लिए जज्बाती सुतून का काम करते हैं, जबकि बूढ़े अपने ख़ानदान को फलते फूलते देखने हैं तो वो भी जिस्मानी और जज्बाती तौर पर सेहतमंद रहते हैं। सदर ममलिकत ने कहा कि इस मुसाबकती और तेज़ रफ्तार ज़िंदगी में नौजवान नस्ल के लिए बुजुर्ग शहरियों की मदद, तहरीक और रहनुमाई बहुत ज़रूरी है। बुजुर्ग शहरियों के पास जो तजुर्बा और दानिशमंदी है वो नौजवान नस्ल को पेचीदा चैलेंजों का सामना करने में मदद दे सकती है। उन्होंने कहा कि बुढ़ापा खुद को रूहानी तौर पर बाइख्तियार बनाने, अपनी ज़िंदगी और आमाल का तजुर्बा करने और बामकसद ज़िंदगी गुजारने का मरहला भी है। रूहानी तौर पर बाइख्तियार बुजुर्ग शहरी मुल्क और मुआशरे को ज़्यादा खुशहाली और तरक्की की तरफ ले जा सकते हैं। सदर ने कहा कि बुजुर्ग माजी की एक कड़ी है और मुस्तकबिल की रहनुमाई भी है। बहैसियत कौम ये हमारी इज्तिमाई जिम्मेदारी है कि हम अपने बुजुर्ग शहरियों के साथ बुढ़ापे को वक़ार और सरगर्मियों के साथ गुजारें। उन्हें यह जानकर खुशी हुई कि हुकूमत बुजुर्ग शहरियों को मुख्तलिफ इक़दामात के ज़रिए बाइख्तियार बना रही है ताकि वो ज़िंदगी के तमाम पहलुओं में सरगर्मी से हिस्सा ले सके। उन्होंने तमाम शहरियों पर जोर दिया कि वो बुजुर्गों की खुशी और भलाई के लिए खुद को वक्फ करें, इनकी रहनुमाई की कदर करें और इनकी कीमती सोहबत से लुत्फ़ अंदोज़ हो। जापान के ऐवान नुमाइंदगान के स्पीकर मिस्टर डोका काफुको शेरू ने पहलगाम दहशतगर्दाना हमले की मजम्मत की और दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में हिंदुस्तान के साथ यकजहती का इजहार किया। इस अमर का इजहार लोकसभा के स्पीकर ओम बिरला को दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में जापान के मुकम्मल ताउन का यकीन दिलाते हुए किया।
انہوں نے کہا کہ جاپان دہشت گردی کے خلاف اس جنگ میں ہندوستان کے ساتھ کھڑا ہے۔ لوک سبھا اسپیکر اوم برلا نے کہا کہ دہشت گردی ایک ایسا عالمی چیلنج ہے کہ اسے ختم کرنے کے لیے دنیا کی تمام جمہوری ممالک کو اکٹھا ہونا پڑے گا۔ ان آئین کی تشکیل کے 75 سال کا سنہری سفر مکمل کیا۔ ہماری جنہوں نے جمہوریہ کے اس سفر میں ہمارے آئین نے اہم کردار ادا کیا۔ انہوں نے کہا کہ آئین کی رہنمائی کے تحت ملک نے آزادی کے بعد بڑے پیمانے پر سماجی و اقتصادی تبدیلیاں کی ہے اور عوامی بہبود سے متعلق بہت سی کامیابیاں حاصل کی ہے۔ مسٹر برلا نے کہا کہ اس عرصے کے دوران ہم نے ملک کے پسماندہ طبقوں کی فلاح و بہبود کے لیے قوانین بنائے ہیں اور ایگزیکٹو کی طرف سے ان کے نفاذ نے وسیع پیمانے پر سماجی شمولیت کو یقینی بنایا ہے۔ ہندوستانی پارلیمنٹ نے اپنے کام کاج میں شفافیت لانے اور اسے مزید قابل رسائی اور مؤثر بنانے کے لیے ڈیجیٹل ٹیکنالوجی اور AI کے استعمال میں اضافہ کیا، جس کے مثبت نتائج برآمد ہوئے ہیں۔ ہم ان تجربات کو جاپان کی پارلیمنٹ کے ساتھ شیئر کرنے کے لیے تیار ہیں۔ اس دوران راجیہ سبھا کے ڈپٹی چیئرمین مسٹر ہری ونش، راجیہ سبھا کے ممبر پارلیمنٹ مسٹر سنجے جھا، لوک سبھا ممبر پارلیمنٹ مسٹر بی مہتاب، مسٹر دوپیندر سنگھ، محترمہ کلمجیت سہراوت اور دیگر موجود تھے۔ عام آدمی پارٹی نے کہا کہ دہلی میں پہلی بارش میں بھارتیہ جنتا پارٹی حکومت کے چاروں انجن بیکار ثابت ہوئے اور منڈل روڈ، IIT اولا، دھولک کنواں، دہلی ایئرپورٹ، پرانا راجندر نگر سمیت دہلی کے کئی علاقوں کی سڑکیں پانی میں ڈوب گئی۔ عام آدمی پارٹی کے دہلی کے ریاستی صدر سوربھ بھردواج، سینئر لیڈر منیش سسودیا، MP سنجے سنگھ، اپوزیشن لیڈر آتشی اور جیسمین شاہ کے ساتھ دیگر لیڈروں نے ایکس پر دہلی کے مختلف علاقوں میں پانی جمع ہونے کا ویڈیو شیئر کیا۔ عام آدمی پارٹی نے پانی بھرنے کا ویڈیو اور تصاویر شیئر کرتے ہوئے کہا کہ BJP کی تباہی والی حکومت میں اب سڑکوں پر پانی نالے بہہ رہے ہیں۔ جمعرات کی رات ہونے والی بارش سے سڑکیں اور گلیاں پانی میں ڈوب گئی اور کئی بے گناہ لوگوں کی جانیں چلی گئی۔ BJP حکومت نے ملک کی راجدھانی دہلی کو برباد کرنے میں کوئی کسر نہیں چھوڑی۔ مسٹر بھردواج نے ایکس پر کہا کہ پہلی بارش میں 4 لوگوں کی موت ہوئی، 1 ماں اور اس کے 3 بچے۔ دہلی کے 4 انجن والی حکومت کا سچ آج سب کے سامنے ہے۔ 4 کی موت دہلی NCR میں شدید بارش اور مٹی کے طوفان سے فلائٹ آپریشن متاثر۔ عام آدمی پارٹی کے سینئر لیڈر اور پنجاب کے انچارج منیش سسودیا نے ایکس پر کہا کہ BJP کے دور حکومت میں دہلی کی حالت دیکھیں۔ ٹرپل انجن والی حکومت کے تمام انجن ان کے پرزے صبح سے شام تک اروند کیجریوال کے خلاف شور مچانے میں مصروف تھے اور دہلی کو ایسی حالت میں بنا دیا۔ مسٹر سنگھ نے کہا کہ BJP تباہی کی ضمانت ہے۔ میں کہتا رہتا ہوں کہ BJP کے سارے انجن بیکار ہو گئے۔ دہلی میں 3 انجن والی حکومت کی حالت دیکھیں، پہلی بارش میں ہی سڑکیں پانی سے بھر جاتی ہے۔ BJP نے بہت کم وقت میں دہلی کو برباد کرنے کا ریکارڈ بنایا ہے۔ اپوزیشن لیڈر آتشی نے ایکس پر ایک ویڈیو پوسٹ کیا اور کہا کہ یہ دہلی میں پہلی بارش کے بعد دھولک کنواں اور دہلی ایئرپورٹ کے آس پاس کے علاقوں میں لی گئی تصاویر ہے۔ انہوں نے دہلی کے عوام کو 4 انجن والی BJP حکومت سے یہی امید تھی۔ وزارت خارجہ نے اڑیسہ کی راجدھانی بھونیشور میں کلنگا انسٹی ٹیوٹ آف انفارمیشن ٹیکنالوجی یونیورسٹی میں زیر تعلیم نیپالی طالب علم کی اچانک موت پر رنج و غم اور خاندان کے ساتھ تعزیت کا اظہار کیا۔ آج یہاں ایک بیان میں وزارت خارجہ نے کہا کہ ہم کہ IIT یونیورسٹی بھونیشور کے ایک نیپالی طالب علم کی المناک موت سے غم زدہ ہے۔ ہم اس مشکل وقت میں سوگوار خاندان کے ساتھ دلی تعزیت پیش کرتے ہیں۔ اس المناک واقعے کے بارے میں جاننے کے بعد وزارت خارجہ اڑیسہ ریاستی حکومت کے ساتھ مسلسل رابطے میں ہے۔ اڑیسہ کی ریاستی حکومت طالب علموں کے خاندان کو مکمل تعاون فراہم کر رہی ہے۔ فی الحال اڑیسہ پولیس کی جانب سے گہرائی سے تفتیش کی جا رہی ہے۔ بیان میں کہا گیا کہ حکومت ہند تمام بین الاقوامی طلباء کی حفاظت، سلامتی اور بہبود کو بہت سنجیدگی سے لیتی ہے۔ ہم نیپالی حکومت، اڑیسہ ریاستی حکومت کے ساتھ ساتھ کہ IIT انتظامیہ کے ساتھ قریبی رابطے میں ہیں تاکہ اس معاملے پر ریئل ٹائم مواصلات اور ہم آہنگی کو یقینی بنایا جا سکے۔ قابل ذکر ہے کہ جمعرات کی رات ایک اور نیپالی طالبہ کے IIT انسٹیٹیوٹ کے ہاسٹل میں مردہ پائی گئی تھی۔ متوفہ 20 سالہ لڑکی کی نیپال کے شہر بیرگنج کی رہائشی تھی اور انجینئرنگ کے سال اول کی طالبہ تھی۔ یہ واقعہ اسی انسٹیٹیوٹ میں ایک اور نیپالی طالب علم کی خودکشی کے 2 ماہ بعد سامنے آیا، جس سے
इंस्टीट्यूट में तहफ़्फ़ुज़ और ज़हनी सेहत के बारे में सवालात पैदा हो रहे हैं। मध्य प्रदेश के विदिशा जिले में एक शादी की तकरीब में शिरकत के बाद इंदौर के महू वापस आते हुए एक गाड़ी हादसे का शिकार हो गई, जिसमें 4 लोगों की मौत हो गई। विदिशा जिले के सरून तहसील में पेश आए इस हादसे में मरने वाले तमाम अफराद का ताल्लुक एक ही खानदान से बताया गया। तमाम लोग इंदौर के महू में वाक़े अमलापुरा मानपुर वापस आ रहे थे। इस दौरान देर रात तहसील लेटरी की वादी आरी में पिकअप गाड़ी बेकाबू होकर उलट गई। इस हादसे में 12 अफराद जख्मी हो गए। लेटरी पुलिस स्टेशन ऑफिसर जय कुमार के मुताबिक इत्तला मिलने पर जख्मियों को लेटरी के सरकारी हॉस्पिटल में दाखिल कराया गया, जहां डॉक्टरों ने 3 अफराद को मुर्दा करार दिया। देर रात एक शदीद जख्मी शख्स को विदिशा मेडिकल कॉलेज रेफर किया गया, जहां इसकी मौत हो गई। एक शदीद जख्मी शख्स को भोपाल रेफर किया गया था। विदिशा मेडिकल कॉलेज में मुतवफ़्फ़ियों का पोस्टमार्टम किया जा रहा है। मध्य प्रदेश के विदिशा जिले में देर रात एक जबरदस्त सड़क हादसे में 4 लोगों की मौत पर अफसोस का इजहार करते हुए वज़ीर आला डॉक्टर मोहन यादव ने महलूकीन के अहले खाना के लिए इमदादी रकम का ऐलान किया। डॉक्टर यादव ने सोशल मीडिया पोस्ट में कहा कि विदिशा जिले के लेटरी तहसील इलाके में इंदौर से सरोन जाने वाली बस के अचानक हादसे में 4 लोगों की मौत की खबर इंतहाई अफसोसनाक है। गम की इस घड़ी में तमाम सोगवार खानदानों के साथ मेरी ताज़ियत है। जिला इंतजामिया की मदद से हादसे में जख्मियों के इलाज के लिए जिला हॉस्पिटल में मुनासिब इंतजाम किए गए हैं। महलूकीन के अहले खाना को मुख्यमंत्री स्वच्छ अनुदान से 2 लाख रुपये और शदीद तौर पर जख्मियों को 50,000 रुपये की माली इमदाद फराहम करने की हिदायत दी गई है। छत्तीसगढ़ के सरगोजा जिले में जुमा की सुबह कौमी शाहराह 43 पर एक कार और बाइक की टक्कर में 3 माह के बच्चे समेत 3 अफराद की मौत हो गई। जराये ने बताया कि अंबिकापुर रायगढ़ मेन रोड पर एक तेज रफ्तार कार ने बाइक सवार जोड़े को टक्कर दे दी। हादसे में मोटरसाइकिल पर सवार मियां बीवी और इनके 3 माह के बच्चे की मौत हो गई। मोटरसाइकिल को टक्कर मारने के बाद कार सड़क के किनारे एक घर के सहन में घुस गई। हादसे में कार सवार को भी जख्म आए। जख्मियों को CHC सीतापुर में दाखिल कराया गया। उन्होंने बताया कि मरने वालों की शनाख्त सुनील लकड़ा 35 साल, स्मिता 28 साल और इनके 3 माह के बच्चे की हैसियत से की गई, जो सबीतापुर थाना इलाके के पेटला दमगडा के रहने वाले थे। लवाहिकीन ने बताया कि 3 माह के बच्चे को निमोनिया हुआ था, जिसके इलाज के लिए ये जोड़ा बच्चे के साथ अंबिकापुर रवाना हुआ था। सीतापुर थाना इलाके के पेटला दमगडा के रहने वाला यह जोड़ा बाइक पर अंबिकापुर जा रहा था। हादसे में कार सवार भी जख्मी हुआ। कार को संतोष चला रहा था। इसे कम्युनिटी हेल्थ सेंटर सीतापुर में दाखिल करवाया गया। 10वीं जमात के नतायज में गवर्नमेंट हाई स्कूल अवंती कश्मीर में ज़ेर तालीम हादिया रफ़ीक ने 500 में से 491 नंबरात हासिल करके इदारे और अपने इलाके का नाम रोशन किया। TTV न्यूज़ के साथ बात करते हुए तालिबा ने बताया कि इस कामयाबी के पीछे इनकी मेहनत के साथ साथ इनके असातिज़ा और वालिदैन की मेहनत भी शामिल है। उन्होंने कहा कि वो मुस्तकबिल में सिविल सर्विस का इम्तिहान पास करके अवाम की खिदमत करना चाहती है। हादिया रफ़ीक इकबाल कॉलोनी अवंतीपुरा की रहने वाली है, जो एक मजदूर की बेटी है और जिन्होंने मेहनत और लगन के साथ बिना कोचिंग किए 491 नंबरात हासिल किए। Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. I am Hadir Rafiq Ahmed Gadda. I am studying in Government High School Avantipora. As you have already mentioned that I have got 491 marks out of 500. This is the biggest achievement of our school because I am belonging from a government school. The support of all credit goes to my teachers who supported me very much in this journey. It is tough. In the way it is tough because I'm not belonging to a very wealthy family. I'm from a poor family. My father is a laborer.
we are the four sisters. And آپ کو پتہ ہے آج کے دور میں کیسا چلتا ہے کہ 4 بیٹیوں کو پالنا, ان کو دینی تعلیم دینا, دنیاوی تعلیم دینا, یہ میرے باپ نے مطلب کیسے کیا مجھے پتہ نہیں ہے. آج کل کے دور میں اپنی بیٹیوں کو دینی تعلیم بھی دینا, دنیاوی تعلیم بہت ہی ڈیفیکلٹ ہوتا ہے. میرے ٹیچرز نے سپورٹ کیا بہت ہی, خاص کر ہماری ٹیچر جو ہے, ہمارے ہیڈ ماسٹر سر غلام حسن ڈار سر, ہی ول بی مائی مینٹر, گائیڈر. وہ میرے گائیڈر بھی رہے ہیں اور میرے مینٹر بھی رہے ہیں. اور خان عاشق حسن سر, انہوں نے فیئر ویل کے دن ہی کہا تھا کہ بیٹا آپ کو وہ کر کے دکھانا ہے جسے ہم پراؤڈ فیل کریں. سو مجھے لگتا ہے کہ آج میں نے ان کو پراؤڈ فیل کروایا ہے بائی اٹیننگ 491 مارکس ان بورڈ ایگزامینیشنس. آپ جانتے ہیں کہ اللہ کے ہاتھ میں تو سب کچھ ہے, اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے ہاتھ میں سب کچھ ہے. ہمارا بس یہی ہے کہ ہمیں محنت کرنی ہے اور بلیسنگس لینی ہے ٹیچرس کی. اکارڈنگ ٹو مائی ایمس, I would like to go towards civil services, I think. Yes, sir. I'm not belonging to a very wealthy family like them. I attained 491 marks. This is the biggest achievement for whole government schools. I suggested them to do hard work, remain consistent, and inshallah, you will achieve that thing which is out of imagination from the common people's mind. امریکی صدر ڈونالڈ ٹرمپ نے ایران سے تیل خریدنے والے کسی بھی ملک پر دوہری پابندیاں عائد کرنے کی دھمکی دی ہے. امریکی صدر نے ایکس پر پوسٹ میں لکھا کہ ایرانی تیل اور ہر قسم کی پیٹرو کیمیکل مصنوعات کی خریداری فوری طور پر روک دی جائے. ایران سے تیل یا پیٹرو کیمیکل مصنوعات خریدنے والے کسی بھی ملک یا شخص کے خلاف فوری طور پر دوہری پابندیاں عائد کی جائے گی. انہوں نے مزید لکھا کہ ایسا کرنے والے کسی بھی طرح امریکہ کے ساتھ کاروبار نہیں کر سکیں گے. اس معاملے پر توجہ دینے کا شکریہ. امریکی صدر کی یہ دھمکی اس وقت آئی جب عمان نے اعلان کیا کہ آئندہ ہفتے کے آخر طے شدہ جوہری مذاکرات ملتوی کر دیے گئے. عمان کے وزیر خارجہ بدر بن حمد نے اپنے ایکس اکاؤنٹ پر لکھا کہ لاجسٹک وجوہات کی بنا پر ہم 3 مئی بروز ہفتے کو ہونے والے امریکہ ایران مذاکرات کو دوبارہ ترتیب دے رہے ہیں. مذاکرات کی نئی تاریخ کا اعلان باہمی معاہدے کے بعد کیا جائے گا. اسرائیل نے شام میں 2 روزہ کمیونٹی کو کسی بھی قسم کے خطرے سے بچانے کے لیے دمشق میں صدارتی محل کے قریب ایک ہدف پر حملہ کیا. اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو نے یہ اطلاع دی. وائنیٹ نے وزیر اعظم کے حوالے سے کہا کہ یہ شامی حکومت کے لیے ایک واضح اشارہ ہے. ہم دمشق کے جنوب میں فوجیوں کی تعیناتی اور ڈروز کمیونٹی کے لیے کسی بھی خطرے کی اجازت نہیں دیں گے. شام کی وزارت داخلہ نے کے بعد میں کہا کہ صورتحال قابو میں ہے. انہوں نے کہا کہ مسلح گروپوں اور ڈروز سیلف ڈیفنس کے جنگجوؤں کے درمیان بدھ کی رات آج تک دمشق کے قریب شام کے قبضے سنسام میں جھڑپیں ہوئی ہے, جہاں بنیادی طور پر ڈروز آبادی رہتی ہے. ڈروز غریبوں کا ایک تسلی مذہبی گروپ ہے جو لبنان, شام, اسرائیل اور اردن میں رہتا ہے. دسمبر 2024 میں دمشق میں اقتدار کی تبدیلی کے بعد اسرائیل نے بار بار شامی ڈروز کے تحفظ کے لیے اپنے عزم کا اظہار کیا. جنوبی لبنان میں اسرائیلی ڈرون حملے میں 1 لبنانی اور 2 شامی مارے گئے. وزارت پبلک ہیلتھ ایمرجنسی آپریشن سینٹر نے جمعرات کو ایک بیان میں کہا کہ اسرائیلی فوج نے میس الجبل میں ایک گاڑی پر ڈرون حملہ کیا, جس کے نتیجے میں 3 افراد ہلاک ہو گئے. دراصل سرکاری نیشنل نیوز ایجنسی نے اطلاع دی کہ ایک دشمن ڈرون نے میس الجبل اور بلیدہ کے دیہاتوں کے درمیان ایک اسکریپ کلیکشن پک اپ پر ٹرک پر حملہ کیا اور اسرائیلی جنگی طیارے کو بھی ہرمل شہری کے اور مشرقی لبنان کے شمالی بیکا علاقے کے دیہات پر پرواز کرتے دیکھا گیا. قابل ذکر ہے کہ 27 نومبر 2024 سے امریکہ اور فرانس کی ثالثی میں حزب اللہ اور اسرائیل کے درمیان جنگ بندی نافذ ہے, جس سے غزہ میں تنازع کے باعث 1 سال سے زائد عرصے سے جاری جھڑپیں ختم ہو گئی. جنگ بندی کے باوجود اسرائیل افواج لبنان میں تقریباً روزانہ حملے جاری رکھے ہوئے ہے, جس کا دعویٰ ہے کہ وہ حزب اللہ کے خطرات کو نشانہ بنا رہی ہے. اس معاہدے کی خلاف ورزی کرتے ہوئے لبنان کی سرحد پر 5 پہاڑیوں پر اپنی موجودگی برقرار رکھی ہے. آسٹریلیا کے جنوبی ساحل پر جمعہ کو ایک ہیلی کاپٹر حادثے میں 3 افراد شدید طور پر زخمی ہو گئے. وکٹوریہ پولیس نے بتایا کہ ہیلی کاپٹر کو مقامی وقت کے مطابق صبح 10 بجے کے بعد میلبورن سے 60 کلومیٹر جنوب مغرب میں ساحلی قبضے
पॉइंट के करीब पानी में गिरते हुए देखा गया। उन्होंने कहा कि तैयारे में सवार 3 अफराद को बाज़ाब्ता शनाख्त नहीं हो सकी। हादसे के बाद वो साहिल तक पहुंचने में कामयाब रहे। इनमें से एक मर्द और एक खातून को शदीद जख्मी हालत में हॉस्पिटल ले जाया गया, जबकि दीगर शख्स को भी शदीद जख्मी हालत में सड़क के जरिए हॉस्पिटल पहुंचाया गया। विक्टोरिया पुलिस ने एक बयान में कहा कि वाक़े के सही हालात अभी तक मालूम नहीं हो सके। ऑस्ट्रेलियन ट्रांसपोर्ट सेफ्टी ब्यूरो पुलिस की मदद से हादसे की तहकीकात कर रही है। आखिर में सुर्खियां एक बार फिर। रियासती वजीर पूनम प्रभाकर की क़यादत में कांग्रेसी कायदीन के वफद ने गवर्नर तेलंगाना से की मुलाकात। बीसी रिजर्वेशन बिल को मंजूरी देने पर गवर्नर से किया इजहार तशक्कुर। वजीर आबपाशी उत्तम कुमार रेड्डी ने पालमरू रंगा रेड्डी लिफ्ट इरिगेशन प्रोजेक्ट का दौरा करके तामीरी कामों का किया मुआयना। छोटी तशहीर की जानली सच्चाई, 90% काम मुकम्मल होने का किया इंकशाफ। ज़ेर अल्तवा कामों को जल्द मुकम्मल करने की दी हिदायत। बीजेपी ने तेलंगाना के साथ नाइंसाफी के सिवा कुछ नहीं किया। रियासत में बरसर इख्तिदार कांग्रेस हुकूमत पूरी तरह नाकाम। जहीराबाद के न्यालकल मंडल में बीजेपी कायदीन को गुलाबी खंडवा पहनाकर पार्टी में खैर मकदम करने के बाद साबिक वजीर हरीश राव का खिताब। तेलंगाना में आइंदा 5 दिनों में गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान। रियासत के मुख्तलिफ अजला में 30 था 40 किलोमीटर फी घंटे की रफ्तार से तेज हवाएं का इम्कान। हैदराबाद के शहर के तेलगंडा में 3 दहाड़े एक नौजवान का कत्ल। इलाके में सनसनी। फलकनुमा पुलिस ने जाए वक़ूफ़ पहुँच कर किया मुआयना। इलाके को घेरे में ले लिया। एक मामला दर्ज करके किया तहकीकात का आगाज़। जम्मू कश्मीर के पहलगाम में दहशतगर्दाना हमले का मामला। सुप्रीम कोर्ट ने मुल्क बदरी का सामना करने वाले खानदान को दी अबूरी राहत। बुजुर्ग माजी की एक कड़ी और मुस्तकबिल के लिए रहनुमा है। राष्ट्रपति कल्चरल सेंटर में मुनक्किदा प्रोग्राम से सदर जमहूरिया द्रौपदी मुर्मू का खिताब। दहशतगर्दी एक आलमी चैलेंज, उसे खत्म करने के लिए दुनिया के तमाम जमहूरी ममालिक को इकट्ठा होना पड़ेगा। लोकसभा के स्पीकर ओम बिरला का बयान। तेलंगाना एक्सप्रेस में फिलहाल इतना ही। मजीद खबरों के लिए देखते रहिए TTV। जिंदगी में कितना भी हो मुश्किलों का अंधेरा, रासिक स्टोन से चमकेगा किस्मत का सितारा। सीधे खानों से निकाल कर तराशा गया और डॉक्टर रोशन और डॉक्टर MM रजा के ज्ञान से संवारा गया। इल्मी जवाहरात एक बेशकीमती इल्म है। ये जिंदगी के हर मोड़ पर हमें आगाही देता है। हमारी नाकामयाबी, कारोबार में परेशानी, शादीशुदा जिंदगी में तनाव, औलाद की परेशानी, प्यार के मसाइल, लव मैरिज, पैसों की तंगी, पढ़ाई में असफलता, सेहत में खराबी, क्या यही है जिंदगी? कैसे मिलेगी हमें इन सब से राहत? इन सब मुश्किलों से निजात पाने के लिए जेमोलॉजिस्ट डॉक्टर रोशन और डॉक्टर MM रजा से एक मुलाकात बदल सकती है जिंदगी और तकदीर दोनों। बेंगलोर, हैदराबाद, विशाखापट्टनम, विजयवाड़ा, दुबई, दिल्ली, मुंबई। One visit can change your life. जगमग दिल के तारों में रिश्तों की होगी धुन, सोनिए तू, उखड़िए तू, सबको सुनाने अपने दिल की ट्यून, डार्लिंग दुल्हनिया तुझे, अब रुक मत, ये मोमेंट तेरा है। डार्लिंग दुल्हनिया तुझे। Be the showstopper, be the showrunner. Show how it's done. Come celebrate the brides of India with Malabar Gold and Diamonds.